अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप तमाम नाजरीन को पता है कि शाबान का महीना चल रहा है और 15 शाबान की रात को बहुत अहमियत दी जाती है हमारे माशरे के अंदर। तो आज हम बात करेंगे शब बारात मनाने के 6 तरीके और उन तरीक़ों की थोड़ी थोड़ी तफसील भी करेंगे ताकि आप तमाम नाजरीन सामीन को पता चल सके कि ये तरीके कौन से हैं। जिन भाइयों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अपनी राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। शब बारात मनाने के 6 तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि उस शाम को अच्छे और उम्दा खाने या हलवे तैयार किए जाते हैं और उन्हें खुद तैयार करने वाले ही मिलकर बैठ के खाते हैं। नंबर 2, आतिशबाजी चिरागा किया जाता है, खूब गोला बारूद चलाया जाता है और ये काम किया जाता है। और अगला तरीका, बाज़ लोग इस रात के इस्तकबाल के लिए घरों को साफ़ करते हैं और खूब सजाते हैं और यह सब इस अकीदे के पेश नज़र किया जाता है कि इस रात उनके फ़ौत होने वाले अजीज़ों की रूहें वापस आती हैं। बाज़ जगहों पर लोग इस रात ख़ुसूसी एहतमाम के साथ बाज़ औक़ात इज्तिमाई कब्रिस्तान की ज़ियारत और दुआ के लिए जाते हैं। इस दिन का रोज़ा रखा जाता है और इस रात को इबादत की जाती है। अब आइए का हम देखते हैं कि ये तरीके सही हैं कि नहीं शरन, क्योंकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, लक़द कान लकुम रसूलुल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। तो हम इन 6 तरीक़ों को नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरामीन बताए हैं उससे देखते हैं कि ये क्या दुरुस्त है कि नहीं। पहला तरीका, खाने वगैरह पकाना। जहाँ तक पहले तरीके की बात है, अच्छा और उम्दा खाना खाना कोई मसला नहीं है। अगर कोई खुशी का दिन है तो उसमें पकाया जा सकता है। इसमें कोई ख़ास दिन के लिहाज से खाना वगैरह पकाना, ख़ासकर शाबान की 15वीं शाम को ख़ास कर दिया जाए, ये मशकूक काम हो जाता है और मशकूक काम से एतराज़ ही मोमिन की शान है। अब हर शख्स अपने अमल का जायज़ा खुद ले सकता है कि वो ये हलवा त्यौहार के तौर पर तैयार करता है या ये शाम के साथ ख़ास करता है। इस रात सैयदना शुहदा हज़रत अमीर हमज़ा शहीद हुए और इसी रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक भी शहीद हुए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलवा तनावल फरमाया था। ये बिल्कुल लगव और बेअसल बात है। ये वो मैंने बात बयान किया जो लोग बयान करते हैं। तो मेरे भाइयों, हमें वो तरीका इख्तियार करना चाहिए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। दूसरा तरीका, चिराग व आतिशबाजी करना, यह सरासर फजूल खर्ची और ज़्यादती है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वला तुबज़िर तबज़ीरा इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख्वान अश-शयातीन व कान अश-शैतानु लिरब्बिही कफूरा। और बेजां फजूल खर्ची ना करो, बेशक बेजां माल उड़ाने वाले शैतान के दोस्त हैं, भाई हैं और शैतान अपने रब का नाशुक्रा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फजूल खर्ची करने से बहुत जगह पे कुरान पाक में मना फरमाया। कहीं फरमाया, वला तुसरिफ़ू इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुसरिफ़ीन, कुलू वशरबू वला तुसरिफ़ू इन्नहु ला युहिब्बुल मुसरिफ़ीन। खाओ पियो, उड़ाओ नहीं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला उड़ाने वालों को पसंद नहीं करता। इससे ये समझ आता है जो रात को चिरागे आतिशबाजी की जाती है ये फजूल खर्ची है। इससे अल्लाह तबारक व तआला ने भी अपने कलाम पाक में मना फरमाया है। तीसरा तरीका कि घरों की सफाई की जाती है इस नीयत के साथ कि इस रात को हमारे जो फौत शुदगान लोग हैं वो उनकी रूहें हमारे घर आएंगी। अगर ये सफाई तो मामूल के मुताबिक की जाती है कि हर रात या हर रोज़ ये सफाई की जाती है घर की, तो ठीक है। अगर इस रात ख़ास की जाती है इस नीयत के साथ कि मुर्दे जो फौत हो चुके हैं उनकी रूहें हमारे घर आएंगी, ये तो सरासर बातिल है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम पाक में फरमाया, हत्ता इज़ा जाअ अहदुहुमुल मौत क़ाला रब्बि इरजिऊन। यहाँ तक कि जब इनमें से किसी को मौत आ जाएगी तो कहना शुरू कर देंगे, ऐ मेरे रब मुझे इस दुनिया में वापस भेज दे। लअल्ली अअमलु सालिहन फ़ीमा तरक्तु कल्ला इन्नहा कलिमतुन हुवा क़ाइलुहा व मिन वराइही बरज़खुन इला यौमि युबअसून। वो कहेगा मुझे वापस भेज दे, उम्मीद है कि मैं वो नेक अमल करूँगा जो छोड़ आया हूँ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, हरगिज़ नहीं, ये तो बस एक बात है जो वो कह रहा है। इन सब मरने वालों के पीछे एक पर्दा हाइल है, बरज़ख हाइल है, जो दूसरी ज़िंदगी के लिए उठाए जाने वाले हैं। तो मेरे भाइयों, इससे बात ये समझ आती है कि रूहें कभी भी वापस नहीं आ सकती। जो शख्स इस दुनिया से चला गया है, इंतकाल हो गया है, वह दूसरे जहां में मुंतकिल हो गया है,
اس کی کبھی بھی روح نہیں آ سکتی، یہ سراسر باطل اور جھوٹ ہے۔ چوتھا طریقہ یہ ہے کہ اجتماعی زیارت کی جاتی ہے قبرستان کی۔ شعبان کی رات منانے کا چوتھا طریقہ یہ اختیار کیا جاتا ہے، لوگ اس رات کو خصوصی اہتمام کے ساتھ قبرستان جاتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ کسی بھی دن یا کسی رات مصنون طریقے سے زیارت جائز ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دلائی ہے۔ فکر موت اور آخرت تعاون کے لیے بندہ کسی وقت کوئی دن جا سکتا ہے، کسی رات جا سکتا ہے، اور کسی خاص دن کو مخصوص کر لینا یہ جائز نہیں ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم احادیث کا مشاہدہ کریں تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو قبور کی زیارت کے لیے تشریف لے گئے تھے تو وہ اکیلے تھے، باجماعت نہیں تھے۔ پانچواں طریقہ یہ ہے، شعبان کا روزہ رکھا جاتا ہے۔ جب رات کو جو شب برات کے رات سے منسوب ہے یہ رات، اس سے اگلے دن روزہ رکھا جاتا ہے، تو یہ روزہ رکھنا خاص کر کے یہ جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص جمعرات کا مسلسل روزہ رکھتا آ رہا ہے تو میرے بھائیوں اگر وہ اس دن روزہ رکھ لے گا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر وہ خاص عبادت کرنے کے بعد یہ روزہ رکھے گا تو یہ جائز نہیں ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ چھٹے طریقے کی۔ یہ رات بہرحال عام راتوں کی نسبت قدر فضیلت والی ہے، جس کا اندازہ مختلف روایات کے مجموعی مفاد سے لگایا جا سکتا ہے، مگر اس کے اندر ایک خاص طریقے سے عبادت کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ اس رات میں جو مخصوص عبادت کی جاتی ہے صلاۃ الالفیہ یا صلاۃ الخیر کہا جاتا ہے۔ اس بارے میں کثیر محدثین مجتہدین علماء کی رائے یہ ہے کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، کیونکہ یہ سب باطل ہے، اور اہل علم میں سے ایک صاحب پر ان نمازوں کی حقیقت و شرعی حیثیت مشتبہ ہو گئی۔ تو میرے بھائیوں یہ یاد رکھنی چاہیے، جو رات پڑھی جاتی ہے، رات کے اندر جو نماز پڑھی جاتی ہے یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ مجھے یہ بات بتاتے ہوئے کوئی مسئلہ پیش نہیں آ رہا کہ یہ جو رات ہے کیا ہمارے آج کے یہ مسلمانوں کو زیادہ سمجھ آ گئی بنسبت صحابہ کرام کے؟ معاذ اللہ، کیا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر یہ اتنی خاص ہوتی، اگر یہ نماز کا کچھ خاص اہمیت ہوتی تو اپنے اصحاب کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتاتے۔ اس رات کے بارے میں صرف ایک حدیث صحیح ہے کہ اس رات کو اللہ تبارک و تعالی دنیا آسمان پہ آتے ہیں اور ہر اس شخص کو بخش دیتے ہیں جو مومن ہوتا ہے، جس کی چھوٹی موٹی غلطیاں ہوتی ہیں۔ مشرک اور کینہ پرو کو نہیں بخشتے، جبکہ دوسری حدیث میں اس کی صراحت آئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو دنیا آسمان پہ آتے ہیں، یہی اعلان کرتے ہیں اور ہر معافی مانگنے والے کو معاف کر دیتے ہیں، جس کا جو سوال ہوتا ہے اس کا پورا کرتے ہیں، اور ہر اس شخص کو معاف کر دیتے ہیں جس کے دل کے اندر کینہ نہیں ہوتا اور مشرک نہیں ہوتا۔ بہرحال بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات کو ہی بخشتے ہیں، تو یہ میرے بھائیوں بات صحیح ہے، اور دوسری حدیث سے بھی اس بات کا اندازہ ہوتا ہے دوسری راتوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بخشتے ہیں۔ میرا ان 6 طریقے بتانے کا خلاصہ یہ ہے کہ اس رات کے اندر خاص عبادت کرنا، مجلس کرنا اور صلاۃ الالفیہ پڑھنا، 100 رکعتیں پڑھنا، ان کا طریقہ الگ ہے۔ تو یہ میرے بھائیوں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں۔ اس بات کا اندازہ اس بات سے لگایا جاتا ہے کہ کسی کتب حدیث میں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں کہ انہوں نے صحابہ کرام کو اس رات کے اندر عبادات، مجلسیں، ذکر و اذکار لگانے کی تلقین کی ہو، اور نہ ہی صحابہ کرام کا کوئی اثر ملتا ہے کتب میں کہ انہوں نے یہ کام کیا ہو۔ یہ جو کام ہے یہ سراسر زیادتی ہے اسلام کے اندر، دین کے اندر۔ بعض محدثین نے اسے بدترین بدعت کہا ہے۔ ہمیں اس سے بچنا چاہیے، اور اس دن کا روزہ رکھنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ ویسے بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری 15 دنوں میں روزے رکھنے کی ممانعت کی ہے، کیونکہ اس سے انسان کو کمزوری ہو جائے گی، اور وہ رمضان کے فرض روزے کمزوری کی وجہ سے خدا نخواستہ اس کے اگلے روزے قضا نہ ہو جائیں۔ تو خلاصہ یہ نکلا کہ اس رات کی شرعاً کوئی حیثیت نہیں ہے عبادت کے لحاظ سے اور اگلے دن کا خاص روزہ رکھنے کے لحاظ سے۔ باقی جو 6 طریقے لوگوں نے
بنائے ہوئے ہیں شب برات یا نصف شعبان یا جتنی بھی راتیں ہیں، یہ جتنے بھی نام ہیں، یہ صرف بر صغیر میں ہیں۔ تو اس رات کی جو اہمیت ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ باقی اس طرح کی مجلسیں ذکر و اذکار کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ جن بھائیوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ شکریہ۔